अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरान अहमद कसाना। एक सहाबी थे बड़े मशहूर, हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। वो एक दफ़ा वहाँ पे खड़े हुए थे किसी जगह पे, तो उनके सामने से एक बैलगाड़ी गुज़र रही थी। वो जो बैलगाड़ी थी उसमें 2 बैल जुते हुए थे, और जब वहाँ से गुज़र रही थी, तो एक जो बैल था, वो जिसको हम पंजाबी में कहते हैं ना कि अड़ी कर रहा था, तो वो उसका मूड नहीं था चलने का। तो वो वहाँ पे जब पहुँचा उनके सामने, तो वो वहाँ पे आके खड़ा हो गया और फिर बैठ गया। जब बैठ गया तो दूसरा जो बैल था वो मजबूरन खड़ा हो गया, क्योंकि उससे तो नहीं अब खींची जा सकती थी। तो थोड़ी देर के बाद वो जो उसका सवार था, उसने उनको, जो बैल वगैरह थे उनके साथ बड़ी कोशिश की उनको उसको उठाने की, लेकिन वो नहीं उठा। फिर फाइनली उसने वो जो सोटी-छोटी जो होती है सोटी मारी, और फिर वो ख़ैर खड़ा हुआ, फिर चलना शुरू हुआ। तो जब चलना शुरू हुआ तो हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि इसमें भी एक सबक है। और वो सबक क्या है? उन्होंने कहा कि जो शख़्स अपनी ड्यूटी देता है, वो कामयाब है, और जो शख़्स अपनी ड्यूटी नहीं देता, वो नाकाम है और उसको सज़ा मिलती है। और उन्होंने ये फरमाया कि ये इस जहान के लिए भी दुरुस्त है और ये आखिरत के लिए भी दुरुस्त है। तो ये मुझे वाक़या इसलिए याद आया कि आजकल जो आप देख रहे हैं, पाकिस्तान के हालात जो हैं, उसमें लगता यूँ है कि कोई भी शख़्स अपनी ड्यूटी अंजाम नहीं दे रहा। और मैं बार-बार एक चीज़ इनको याद दिलाता हूँ कि हमें इस मुआशरे में अगर जो हमें कोई फ़राइज़ मिलते हैं, तो वो अगर हम पूरे नहीं करेंगे, तो मुआशरा कैसे आगे बढ़ेगा? हम यहाँ पे देखते हैं, बाहर की दुनिया के मुख्तलिफ़ जगहों पे हम देखते हैं कि जिस-जिस शख़्स को कोई कोई भी काम दिया जाता है, तो वो अपने काम को हद्दुल वसा, अगर 100% नहीं तो 90%, 95% जो परफ़ॉर्मेंस है, वहाँ तक वो लेके जाता है। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं हो रहा। आप देख लीजिए जो सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, जो बाकी अदालतों में हो रहा है, जिनकी ड्यूटी है, और इन्हीं में रहते हुए एक ऐसा शख़्स है, जो पेशावर का हाई कोर्ट का जो है, वो चीफ़ जस्टिस है। वो इतना, उसका सेंटर ऑफ अकाउंटेबिलिटी इतना स्ट्रॉन्ग है कि वो कहता है कि मैंने अपने खुदा से वादा किया हुआ है कि मैंने कोई भी फ़ैसला किसी प्रेशर में नहीं करना, खुदा को सामने रख के करना है। अब यहाँ पे ऐसे-ऐसे लोग हैं कि जो मज़लूम का तमाशा उड़ाते हैं, जो मज़लूम का तमस्खुर उड़ाते हैं, और मज़लूम के साथ खड़े होने की बजाय ज़ालिम का साथ दे रहे हैं। तो उसका मतलब ये हुआ कि ये दुनिया में भी नाकाम हुए, और ये आखिरत में भी। अल्लाह ना करे, हम बद्दुआ तो नहीं देते, लेकिन जो नज़र आता है वो यही है कि इनको आखिरत का बिल्कुल कोई फ़िक्र नहीं। तो यही वजह है कि जो हम हालात देख रहे हैं, इसमें आप ये देख लें कि जहाँ पे हमारी अदालतें एक एक मज़ाक बन चुकी हुई हैं। यानी जो मज़लूम जाता है, वो तो उसकी पहले जिसकी इज़्ज़त लुटी हुई हो, वो जाके कोर्ट में उसकी मज़ीद इज़्ज़त तबाह होती है। जो बंदा वहाँ पे जाता है, वो इतना बजाय इसके कि वो महसूस करे कि मैं किसी एक ऐसी सेफ जगह पे आ गया हूँ, उसको अपनी इज़्ज़त के लाले पड़ जाते हैं। वहाँ पे कोई खातून बात नहीं कर सकती, और चीफ़ जस्टिस उसको उसको डाँट के बिठा देते हैं। वहाँ पे कोई शख्स बात करते हुए, लतीफ़ खोसा जैसा शख्स, वहाँ पे एतज़ाज़ एहसन जैसा शख्स जिसका 50-50, 60-60 साल के तजुर्बात हैं, वो लोग जो हैं वो वहाँ पे अपनी इज़्ज़तें बचा के बैठे हुए हैं। तो ये हालत है हमारे अदालती निज़ाम की और हमारे ओवरऑल सिस्टम की। जो जिसको जो ड्यूटी मिली है उसने वो करनी नहीं है, जो मर्ज़ी कर लें आप। अच्छा जी, अब ज़रा आ जाते हैं दूसरी चीज़ों की तरफ। एक तो ये है कि 2 छोटी-छोटी सी अनाउंसमेंट्स हैं। वो एक तो ये है कि एक प्रोग्राम अ, अभी अपलोड हो चुका हुआ है, जो मैंने किया था इंडस हॉस्पिटल के हवाले से। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि ज़रूर देखें। ये एक इंडस हॉस्पिटल पाकिस्तान में शायद बहुत ज़्यादा लोगों को नहीं मालूम। ये एक 15-16 हॉस्पिटल्स के पर मबनी एक नेटवर्क है, जो मुफ़्त इलाज करते हैं लोगों का। तो मेरी आपसे गुज़ारिश होगी कि इसको ज़रूर देखें, बल्कि हो सके तो कभी विज़िट भी करें, और अगर हो सके तो जो आपके जानने वाले हों, जो गरीब-गुरबा में से हों, जो नहीं अफ़ोर्ड कर सकते हैं इलाज, ये बहुत खूबसूरत इलाज करते हैं, वीआईपी किस्म का इलाज करते हैं, और फ्री करते हैं। तो इसलिए मेरी आपसे गुज़ारिश होगी कि इस प्रोग्राम को ज़रूर देखिएगा, और इसको शेयर भी कीजिएगा दोस्तों के साथ, और जितने भी लोगों तक पहुँच सके उतना ही ये नेकी का काम होगा। क्योंकि कोई पता नहीं है कि आपकी वजह से, मेरी वजह से अगर किसी एक शख्स का भला हो जाए, तो वही हमारे लिए तोशे आखिरत बन जाए। और दूसरा, आज मैंने एक इंटरव्यू किया, वो भी बड़ा ही टफ इंटरव्यू था मेरे लिए, वो जमशेद दस्ती का था। वो भी आज अपलोड हो जाएगा इंशाल्लाह। मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई जमशेद दस्ती का इंटरव्यू करते हुए। वो हमारे इलाके से है, लेकिन अब यकीन मानें कि जिस शख्स के साथ इतनी
اتنی ज़्यादती हुई भी हो। मैं उसका इंटरव्यू करते हुए मेरी यकीन करें कि मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे कि एक शख्स जिसके साथ जिसकी बीवी के साथ इस तरह का बदसलूकी का मुज़ाहरा किया गया हो और वो फिर भी बात कर रहा हो और वो फिर भी पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ हो, तो वो कितना कितना मुश्किल होगा उसके लिए ये वक़्त है। तो उसकी भी मेरी गुज़ारिश होगी, वो ज़रूर देखिएगा और उसको भी शेयर कीजिएगा। अच्छा जी, अब आ जाएँ ज़रा थोड़ा-सा कैंडिडेट्स जो हमारे इस्लामाबाद में पहुँच गए हैं। ये बाकी छोटी-छोटी स्टोरीज़ करूँगा आज मैं, ताकि ज़्यादा कवर हम कर रहे हैं और स्पेस ज़्यादा है और उसको कवर करना आज ज़रूरी है। एक तो जो मैंने कहा कि कैंडिडेट्स पीटीआई के पहुँच गए हैं जी इस्लामाबाद। अब उनको बुला लिया गया और उनको ये कहा गया जी कि आप वहाँ पे आएँ और वो जो उनका ऑफ़िस है पीटीआई का, वो भर चुका हुआ है। वो वहाँ पे इतनी लोगों की तादाद पहुँच गई कि उनको समझ नहीं आ रही थी कि उनको अकोमोडेट कैसे करें। मुझे याद आ रहा था कि ये लोग कह रहे थे कि पीटीआई का कोई टिकट नहीं लेगा। आप अंदाज़ा लगाएँ। अब वो पीटीआई की टिकट लेने के लिए लोग मरे जा रहे हैं। अब क्या करेंगे आप इनका? ये वो जुनून है जो आप नहीं रोक सकते। ये वो जज़्बा है जो जब लोगों में आ जाता है ना, तो फिर वो ना बंदूक देखता है, ना फिर वो किसी और चीज़ को देखता है। बस वो फिर अपना इज़हार चाहता है और इसी इज़हार के लिए लोग वहाँ पे पहुँच चुके हुए हैं। तो अल्लाह करे कि ये मामला जो है इसमें हम देखें कि क्या होता है आगे जाके ज़रा किसी को अक्ल आ जाए और इस सैलाब के आगे लोग ना रुकें, ना इसको रोकने की कोशिश करें तो मेरा ख़्याल है बेहतर होगा। अच्छा, एक और जी स्टेटमेंट ख्वाजा आसिफ साहब ने माशाल्लाह फरमाई है और वो उन्होंने कहा जी कि ये जियो के एक प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि कभी साजिशी ने भी माना है कि उसने साजिश की थी। ये बेसिकली उन्होंने तो इस रेफरेंस में बात की जो जनरल फैज़ के हवाले से जो उनका जो बयान था, जो उन्होंने लिख के दिया, फैज़ाबाद धरने वाला, तो उसके मुताबिक ये बात कर रहे थे, लेकिन मैं उस पे मैं बात ये नहीं लेके जाऊँगा। मैं इसी का जवाब मैं उनको ये दूँगा, जब ये रेजिम चेंज ऑपरेशन हुआ था, याद है आपको? उस वक़्त ये इन्होंने नए-नए मीम निकाले थे जी कि वो साज़िशी नहीं थी, वो तो मुदाखलत थी और साज़िश जो होती है वो ऐसे होती है, वो फलाँ होती है, साज़िश का तो पता चल जाता है पहले, तो ये तो नहीं साज़िश थी, ये साज़िश कैसे थी? तो जनाब ख्वाजा साहब, साज़िशी जो है बकौल आपके अल्फ़ाज़ के, साज़िशी कोई बताता है कि मैंने साज़िश की है? ये वो साज़िश ही थी और उसके साज़िश के नताइज से पता चलता है कि साज़िश थी कि नहीं थी। तो वो नतीजा निकल आया जिसका आपने फ़ायदा उठाया और अभी तक आप उठा रहे हैं। तो इसलिए साज़िशी जो है, वो कभी नहीं बताता कि मैंने साज़िश की है। उसका जो नतीजा निकलता है साज़िश का, उससे मालूम हो जाता है कि वो साज़िश थी। तो इसलिए आपकी गुज़ारिश जो है वो वहाँ पे जियो पे तो आपने बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से पेश कर दी, लेकिन जो अवाम है वो इतने बेवकूफ़ नहीं है, वो समझती हैं आपकी इन बातों। तो ख्वाजा साहब से मेरी गुज़ारिश होगी कि थोड़ा-सा सोच समझ लिया करें। ख्वाजा साहब के वैसे भी मुझे पता है क्या हालात हैं, लेकिन फिर भी जो इस वक़्त सिचुएशन है उसमें उनके लिए बड़ा टफ़ मुकाबला भी होगा और मुझे नहीं लगता कि वहाँ से वो जीतेंगे। तो इसलिए उनके लिए उनकी दिमागी कैफ़ियत को मैं समझ रहा हूँ, लेकिन फिर भी कोशिश करनी चाहिए कि उनको हक़ के ऊपर खड़े हों और हक़ की बात करें। अच्छा जी, एक बड़ा ही जो ज़बरदस्त आर्टिकल लिखा इमरान खान ने इकोनॉमिस्ट के लिए, वो एक तो ये है कि मैं उसको कोशिश करता हूँ कि आपको दिखा भी दूँ, क्योंकि फिर मैं उसका थोड़ा-सा जिस्ट जो है, वो आपके साथ शेयर करता हूँ और बताता हूँ कि किस तरीके से ये इन्होंने ये आर्टिकल लिखा है और इसका मकसद क्या है। ये इकोनॉमिस्ट है जी, इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन जो बड़ा ज़बरदस्त, बड़ा मशहूर मैगज़ीन है। उसमें इन्होंने इमरान खान ने लिखा है, इमरान खान वांट्स दैट पाकिस्तान्स इलेक्शंस कुड बी अ फार्स, एक धोखा हो सकता है ये जो इलेक्शंस हैं। हिज पार्टी इज़ बीइंग अनफेयरली मज़ल्ड, उनकी पार्टी को जो है वो बिल्कुल ख़त्म किया जा रहा है अनफेयरली। द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर राइट्स फ्रॉम प्रिज़न, ये उन्होंने जेल से ख़त लिखा है और ख़त कह लें या आर्टिकल कह लें, लेकिन बात ये है कि जो भी उन्होंने लिखा है, उसका मैं थोड़ा-सा जिस्ट आपको खिदमत में पेश कर देता हूँ। उन्होंने लिखा जी कि पाकिस्तान का इलेक्शन जो है वो एक मज़ाक साबित हो गया है। मेरी पार्टी का गैर मुनसिफ़ाना तौर पर गला घोंटा जा रहा है, जिस तरह मज़ल का लफ्ज़ आपने भी सुना होगा। पाकिस्तान के लिए आगे बढ़ने का वाहिद काबिल अमल रास्ता मुनसिफ़ाना और आज़ादाना इंतख़ाबात हैं, जो सियासी इस्तेहकाम और कानून की हुक्मरानी को वापस लाएगा। बदकिस्मती से जमहूरियत का मुहासरा करते हुए हम उन तमाम महाज़ों पर मुख्तलिफ समत में जा रहे हैं। मुल्क का इलेक्शन कमीशन अपने अजीब व गरीब इक़दामात से दागदार है। उसने ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की मुखालफत की, बल्कि उसने मेरी पार्टी की तरफ से जो फर्स्ट प्रायोरिटी के उम्मीदवार थे, उनके कागजात नामजदगी को भी मुस्तरद कर दिया।
پارٹی کے اندرونی انتخابات میں رکاوٹیں ڈالیں اور محض تنقید کرنے پر میرے اور میری پی ٹی آئی کے دیگر رہنماؤں کے خلاف توہین کے مقدمات چلائے۔ اچھا، اب یہ جسٹ ہے، اس میں انہوں نے مختلف چیزیں تفصیل سے بیان کی ہیں، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا تاکہ آپ کا ٹائم جو ہے وہ بچ جائے۔ آپ بھی، میں اس کا بلکہ کوشش کروں گا کہ لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں لگا دوں، اور پھر آپ اس کو خود بھی پڑھ سکتے ہیں اور پڑھا کریں، کیونکہ آپ کے پڑھنے سے یہ چیزیں آپ کو مزید واضح ہوں گی اور آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ چیزیں ہیں کیا۔ یہ میں آپ کو تھوڑا سا دکھا بھی دیتا ہوں کہ اس آرٹیکل میں انہوں نے بیسیکلی یہ سارا ان کی تفصیلات ہیں، سارا کچھ ہے۔ یہ اس کو آپ دیکھیں گے اور پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں ہے کیا۔ ٹھیک ہے، اس کا جسٹ میں نے آپ کو بتا دیا کہ عمران خان نے بیسیکلی یہ کہہ دیا کہ یہ سسٹم جو ہے وہ ان کے خلاف جا رہا ہے اور ان کے خلاف یہ روبہ عمل ہے۔ اچھا، اب ایک اور چیز جو ہے وہ دوسری ہم نے دیکھی کہ جو کل ایک قسم کا مقابلہ ہی ہوا نا بیرسٹر گوہر کا اور جو ہمارے مروت صاحب ہیں ان کا، کہ مروت صاحب مطلب اپنی بات پہ اٹے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا جی کہ نہیں، میں نے پریس کانفرنس کرنی ہے۔ انہوں نے پریس کانفرنس کر دی اور انہوں نے کہا جی کہ عمران خان نے عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر، جبکہ بیرسٹر گوہر نے کہا جی کہ نہیں، ایسا نہیں ہوا۔ بعد میں تھوڑی ہی دیر کے بعد ان کا جو آفیشیل اسٹیٹمنٹ ہے وہ آ گیا، اور اس میں انہوں نے ان کو اس اسٹیٹمنٹ سے پی ٹی آئی نے ڈس ایسوسیٹ اپنے آپ کو کر لیا کہ جی ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب یہ مختلف لوگ، ہم پچھلے بھی ایک دو پروگراموں میں نے کہا تھا کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں، باقی پارٹی کچھ کہہ رہی ہوتی ہے۔ دیکھیں، مجھے ابھی بھی لوگ تو کہتے ہیں جی کہ وہ کسی کے مول ہیں، کسی کے یہ ہیں وہ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید مول والی بات اتنی زیادہ نہ ہو جتنی کہ زیادہ مجھے اس میں اسٹریٹجی لگ رہی ہے، کیونکہ عمران خان چاہتے ہی ہیں کہ ایک طرف جو ہے وہ پارٹی ڈسپلن کا والا معاملہ جو وہ چلتا رہے، دوسری طرف ایک ایسا بھی بندہ ہونا چاہیے جو فائر برینڈ ہو، جو لوگوں کو موٹیویٹ بھی کر سکے، اور وہ ایک لوز کینن کے طور پر بھی ہو کہ جو بات ٹف کرنی ہے وہ بھی کی جا سکے۔ تو مجھے لگتا یوں ہے، میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ عمران خان تو ابھی اس وقت جیل میں ہیں، ان سے رابطہ کرنا یا ان تک بات پہنچانا اس وقت کافی مشکل ہے، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جو صورتحال ہے اس میں جو ان کی اسٹریٹجی ہے وہ یہی لگ رہی ہے کہ بیرسٹر گوہر جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو دا لاز چلیں گے، اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن چلیں گے، اپنے پارٹی کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق سب کچھ کریں گے، اور ایک یعنی گڈ کاپ کے طور پر، اور دوسری جو بیڈ کاپ ہے وہ شیر افضل مروت جو ہے وہ رول پلے کریں گے۔ تو ورنہ اگر یہ ایسی کوئی بات ہوتی کہ ڈسپلن کی خلاف ورزی ہو رہی ہوتی تو ابھی تک شیر افضل مروت صاحب کو فارغ کیا جا چکا ہوتا۔ تو ایسی بات مجھے لگ نہیں رہی ہے۔ یہ دوسری طرف جو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ جی غدار ہیں اور یہ ہے وہ ہے، میں اس کے اوپر تو اس حد تک تو نہیں جاؤں گا، لیکن میں نے پچھلے پروگرام میں بھی آپ کو کہا تھا کہ ٹرسٹ بٹ ویریفائی، ہر شخص کہیں نہ کہیں سے جڑا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو خاص طور پہ اس لیول پہ ہر ایک کے ساتھ کسی نہ کسی کا رابطہ ہوتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ غدار ہے یا وہ آپ کی پارٹی کے خلاف جا رہا ہے۔ بات چیت ہوتی رہتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، بٹ اٹ ڈزنٹ مین کہ وہ کسی اور کے لیے کام کر۔ اچھا جی، ایک تو یہ ہو گیا۔ دوسرا جو پی ٹی آئی کی جو پریس ریلیز ہے اس نے واضح طور پر یہ چیزیں جو ہیں وہ کلیئر کر دی۔ میرا خیال ہے کہ یہ شیر افضل مروت صاحب ایک دو دن کے اندر اندر معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کریں گے۔ اس میں ویسے تو خیر اگر کہا جائے کہ انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا تو یہ غلط بھی نہیں ہے، کیونکہ جو قاضی فائزی صاحب محترم جو ہیں، جو وہ کر رہے ہیں انصاف کے نام کے اوپر، میں حیران ہوں، ویسے کمال ہے۔ یعنی بس چھوڑ ہی دیں، یہ ان کے بارے میں کچھ زیادہ کہنا جو ہے نا وہ بس اپنے آپ کو ڈیگریڈ کرنے والی بات ہے، کیونکہ جس طریقے سے انصاف اور اتنا ہائیسٹ لیول پہ انصاف یہ پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں نا، اللہ بس پناہ دے۔ اچھا جی، ایک اور چیز جو ہے پروپیگنڈا چلا کہ جی عمران خان نے وہ الیکشن کمیشن کے ممبران کو کہہ دیا جی کہ میں آرٹیکل 6 لگاؤں گا تو ایسی تیسی پھیر دیں گا۔ وہ بھروانا صاحب بھی ہمارے جو دوست ہیں وہ بھی وہاں پہ تھے اور دوسرے بھی تھے، اور پھر جناب خبریں لگ گئیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جب جیو پہ اس طرح کی کوئی خبر آئے نا، سمجھ آیا کریں یہ کدھر سے آئی ہے اور کیا اس کا ایجنڈا ہے، کیونکہ جیو از ناٹ ڈوئنگ جرنلزم۔ یہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، جیو جنگ اس طرح کے جو باقی بڑے نیوز چینلز ہیں یا اخبارات ہیں، اور اسپیشلی جیو اینڈ جنگ، وہ جرنلزم نہیں کر رہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پبلک ریلیشنز کمپنیز ہیں جو پبلک ریلیشنز کے اپنے ٹھیکے لیتی ہیں یا کہہ لیں کہ کانٹریکٹس لیتی ہیں اور پھر اس کے اوپر اپنی کیمپینز چلاتی ہیں۔ تو یہ کیمپین جرنلزم ہے، یہ کیمپین جرنلزم بھی نہیں ہے بلکہ یہ کیمپین پبلک ریلیشننگ ہے۔
تو اس لیے وہ بالکل میرا خیال ہے کہ یہ بالکل غلط ہوگا. عمران خان اتنا بیوقوف نہیں ہے کہ وہ جا کے اس طرح کی دھمکیاں لگاتا پھرے کہ میں آؤں گا تو میں آرٹیکل 6 لگا دوں گا. اینڈ ہو نوز کہ کون آئے گا اور کون نہیں آئے گا اور آرٹیکل 6 کس نے لگانا ہے کیسے لگانا ہے. تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان جو ہے وہ ہی از گون بونکرز. یہ بالکل غلط بات ہے. مجھے بالکل اس میں کوئی لگ نہیں رہا کہ یہ حقیقت ہوگی. دوسرا جی بلاول صاحب کی اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں 30 جلسے کروں گا 30 جلسے کروں گا مختلف جگہوں پہ جن میں پنجاب کے بھی مختلف شہر جو ہیں وہ شامل ہیں. اچھا آپ دیکھیں ایک آئرنی دیکھیں کہ بلاول کو 30 جلسوں کی بھی اجازت ہے اور عمران خان کو اور ان کی پارٹی کو ایک جلسے کی بھی اجازت نہیں ہے. یعنی یہ الیکشنز ہیں کیا ہیں یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. یہ مذاق ہے وہ جو میں کہتا ہوں قومی کی ریپبلک آف پاکستان آپ نے بنا دی ہے. ایک طرف 30 جلسوں کا اعلان ہو رہا ہے اور دوسری طرف 30 میٹنگز نہیں ہو رہی ہیں, کارنر میٹنگز نہیں ہو رہی ہیں, بلکہ جو نکلتے ہیں ان کو پکڑ لیتے ہیں آپ. تو یہ کیسا الیکشن ہے؟ تو مذاق چھوڑ دیں سیدھی ہوں اور سیریس ہو کے اپنے ملک کی خدمت کرنے کی کوشش کریں. اچھا دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں جی کہ جو یہ تو پیپلز پارٹی کی بات تھی, جو نون ہے اس کے اندر زبردست اختلافات ابھی چل رہے ہیں. اور مجھے کل ایک دوست بتا رہے تھے کہ ان کے اطلاعات کے مطابق جہاں پہ لاہور میں تو کسی وقت بھی جو ہے نا وہ دھینگا مشتی ہو سکتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ ہیمپٹیس بھی ہو جائے, وہ جو لاہور میں کہتے ہیں نا. تو وہ اگر اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو وہ کافی خطرناک ہوگی اور امبیرسنگ ہوگی مریم کے لیے بھی اور نواز شریف اور شہباز شریف کے لیے. شادیاں تو اٹینڈ کر رہے ہیں وہ اور دونوں جا کے وہاں پہ مل رہے ہیں مختلف لوگوں سے, لیکن جو اندر پارٹی کی سچویشن ہے لوگ پریشان ہیں کہ بھئی جو جہان کا لوٹا ہے وہ آپ نے اکٹھا کر لیا, جو جہان کا لوٹا ہے اس کو آپ ٹکٹ دے رہے ہیں. ہم نے جو مارے کھائی ہوئی ہیں, ہم نے جو زندگی میں آپ کے ساتھ کمٹمنٹ شو کی بھی ہے, ہم کدھر جائیں, ہمارا کیا قصور ہے؟ تو یہ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن ایک آپ کو لطیفہ بھی جاتے جاتے سنا دوں, اور وہ یہ ہے کہ امریکہ نے ایک بیان دیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ ہم کسی بھی کینڈیڈیٹ یا پارٹی جو ہے اس کو سپورٹ نہیں کرتے کسی بھی جگہ پہ. اب ذرا اندازہ لگائیں, امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم کسی پارٹی کسی کینڈیڈیٹ کو کسی بھی ملک میں ہم سپورٹ نہیں کرتے, جو بھی لوگ کرتے ہیں جو جس کو الیکٹ کرتے ہیں ہم اس کو قبول کر لیتے ہیں. ہے نا, یہ چوچے ہیں نا, یا ہمیں چوچا سمجھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ایسے دنیا کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. تو یہ میں نے کہا کہ ذرا سیکنڈ لاسٹ کے طور پر ایک آپ کو جاتے جاتے ایک جوک سنا دیا جائے. اور آخری سٹوری جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہوا ہوگا کہ اسرائیل میں جو ابھی جنگ چل رہی ہے فلسطین کے خلاف, جو انہوں نے اتنے 21,000 سے زائد شہید کر دیے ہیں فلسطینی, اس میں باقاعدہ طور پر اسرائیلی فوج کے شانہ بشانہ انڈین فوجی لڑ رہے ہیں. اب یہ اندازہ لگائیں, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ آسٹریلین ایک جرنلسٹ ہیں ویلرمین, انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے اور انہوں نے تصویریں دکھائی ہیں ان فوجیوں کی جو اس کیمپین میں اسرائیلیوں کے ساتھ مل کے شانہ بشانہ لڑ رہے ہیں. بلکہ ان کے مطابق وہ کہہ رہے ہیں کہ جو پہلا جو اٹیک ہوا تھا جس میں پہلے جو اسرائیلی فوجی مارے گئے تو ان میں انڈین فوجی بھی شامل تھے. مرنے والوں میں بھی جب حماس نے اٹیک کیا ہے تو اس میں انڈین فوجی بھی شامل تھے. تو یہ جو ہم دیکھتے تھے کہ یہود اور ہنود کی سازشیں اور جو ان کا گٹھ جوڑ یہ سارا کچھ وہ عملی طور پر ہو رہا ہے, اور وہ عملی طور پر آپ اس کا مظاہرہ بھی آج کل دیکھ رہے ہیں. اور یہ صورتحال کس طرف جائے گی اس کو دیکھنا پڑے گا, کیونکہ یہ سچویشن کافی سیریس ہو سکتی ہے. تو اللہ کرے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ ٹھیک ہو سکیں, اور اللہ کرے کہ پاکستان کے اندر کے حالات بھی جو ہیں وہ ٹھیک ہوں, اور ہمارے جو کارپردازان ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ وہ اپنے معاملات کو ٹھیک کر سکیں. کیونکہ مجھے بلوچستان سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ ٹھیک نہیں آ رہی ہیں, اور مجھے یوں لگ رہا ہے کہ کچھ پلان جو ہیں وہ ان پلیس ہیں جن کے اوپر عمل کیا جا رہا ہے, اور جس میں بہت بڑی بڑی جو ہماری اداراتی جو معاملات ہیں وہ اس میں یوں لگ رہا ہے کہ جیسے انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں وہ بہت سیریس ہے. میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں, لیکن تھوڑے کہے کو زیادہ سمجھتے ہوئے آپ اس کو سمجھ جائیں کہ وہاں پہ کیا کیا چیزیں چل رہی ہیں. تو اللہ کرے کہ معاملہ ٹھیک ہو سکیں. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیش رہو تو دانی حساب کم و بیش رہو. مجھے اس رقصانہ کو کل تک اجازت دیجیے, کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.